टाली वाली सरकार ने हमें कब्रिस्तान से अलविदा किया और हम सहरी के तारे के साथ चलते चलते मलकवाल वापस पहुंच गए। रास्ते में एक भी कुत्ता नज़र नहीं आया। शाह साहब ने बेतकल्लफ दोस्तों की तरह मेरा हाथ पकड़ा हुआ था और आहिस्ता आहिस्ता कभी सहलाते और कभी गर्मजोशी से मेरा हाथ दबाते रहे। मैं उनकी कैफियत समझ रहा था। उनका रवैया बिल्कुल उस शख्स की तरह था जो अपने अफसर के कमरे में जाकर झिड़कियाँ खाता है मगर बाहर आते ही ऐसा जाहिर करता है जैसे उसके अफसर ने उसको बहुत ज़्यादा शाबाश दी है। लेकिन जब उस शख्स की दुर्गत कोई दूसरा शख्स देख लेता है तो उसके सामने बेचारा बन जाता है मगर दूसरों पर फिर भी अपनी असलियत जाहिर नहीं होने देता। मेरा अगले रोज़ पेपर था। हवेली पहुंचकर मैंने सोने की बहुत कोशिश की मगर सो न सका। मैं फजर की नमाज़ पढ़ने के लिए वज़ू करने के लिए बाहर बगीचे के पास बने हुए गुस्ल खाने में जाने लगा तो मुझसे पहले शाह साहब वहाँ मौजूद थे। वो वज़ू बनाकर नमाज़ पढ़ने की तैयारियाँ कर रहे थे। मैंने भी वज़ू कर लिया तो उन्हें कहा कि हम दोनों बाजमात नमाज़ पढ़ लेते हैं। हम दोनों बागीचे में जाए नमाज़ बिछाकर खड़े होने लगे तो अचानक मुझे ख्याल आया तो मैंने कहा, शाह साहब बाबा जी कहाँ हैं? वो अंदर हैं। सरकार से कहें ना कि हमारी इमामत करा दें। वो नेक और पारसा जिन्नात में से हैं और फिर सरकार की उम्र भी तो 1400 साल पुरानी है। पुरानी नमाज की याद ताज़ा हो जाएगी। वो बोले, शाहिद मियाँ ऐसा नहीं हो सकता। जिन्नात मुसलमान और इबादत गुजार भी हों तो फिर भी हम उनकी इमामत में नमाज अदा नहीं कर सकते। अलबत्ता जिन्नात इंसानों की इमामत में नमाज पढ़ लेते हैं। तो फिर उन्हें कहें कि हमारे साथ आकर नमाज पढ़ लें। मैंने पूरे इश्तियाक के साथ कहा, आओ और हम तुम नमाज़ पढ़ लेते हैं। वो अपनी इबादत कर चुके हैं। इस वक्त वो आराम कर रहे हैं। शाह साहब ने कहा और हम दोनों ने बागीचे में नमाज फ़जर अदा की। आज सुबह मुझे पर्चा देने जाना है। मैंने नमाज के बाद उन्हें बताया। अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता फ़रमाए। शाह साहब ने पुरखलूस अंदाज में दुआ फरमाई। उनका रवैया अब तब्दील हो गया था। कहने लगे, टाली वाली सरकार ने तुम्हें जो वजीफ़ा दिया है वो पढ़ लेना, तुम्हारी मदद होगी। टाली वाली सरकार की सार्जनिश ने उन्हें सिराते मुस्तकीम की राह पर डाल दिया था और लगता था कि अब वो कभी सिफली इल्म को इस्तेमाल नहीं करेंगे। उन्होंने खुशू व खुजू के साथ नमाज अदा की और फिर मुझे अपने साथ मेहमान खाने में ले गए। कमरे में गहरे सब्ज़ रंग का ज़ीरो का बल्ब रोशन था। उनके बिस्तर पर बाबा जी सरकार दराज थे। बाहर की निस्बत अंदर खासी गरमाइश थी। मुझे अंदर आते ही देखकर बाबा जी सरकार के बदन में जुम्बश हुई। उन्होंने अपने सर से कपड़ा सरकाया तो उनकी रोशन रोशन आंखें मुझ पर मरकूज़ हो गईं। शाह साहब ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे बाबा जी के बिस्तर की पायती जानब ले गए। वो उनके कदमों में बैठ गए और उनके पाँव दबाने लगे। बाबा जी की आंखों में तिलिस्मात के सारे चिराग रोशन थे। उनकी नज़रें मुझे अपने अंदर उतरती हुई महसूस होने लगी और मेरे दिल के रास्तों पर जमी किरचियाँ पिघलने सी लगीं। मेरी आंखें उनकी अकीदत के ख्याल से झुक गईं और मैं भी शाह साहब की तकलीद करते हुए उनके पाँव दबाने लगा। बाबा जी के पाँव इंतहाई नफीस थे। पाँव की उंगलियाँ बराबर थीं। पैर आईने की तरह शफाफ नज़र आते थे। रगों में दौड़ता हुआ गरम गरम लहू पारे की तरह रवां दिखाई देता था। उनके पैरों पर जब मैंने हाथ रखा तो यूं लगा जैसे किसी तपते हुए फौलाद पर इंसानी गोश्त की खाल चढ़ा दी गई हो। उनके पैर दबाते हुए बड़ा अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। आज चाय नहीं पिलाओगे हमें? बाबा जी ने मुझे मुखातिब किया। जी सरकार, मैं अभी लाता हूँ। ये कहकर मैं अंदर गया। मुझे मालूम था कि चाची इस वक्त उठ पड़ती हैं और दूध बलो रही होती हैं। वो बावर्ची खाने में ही थीं। हवेली की बूढ़ी नौकरानी ओपलों की अंगीठी में डालकर फूंकनी से आग दहका रही थी। चाची रंगीलड़ी चौकी पर बैठी दूध बलो रही थी। मुझे देखते ही चाची बोली, बिस्मिल्लाह पुत्र, खैर है? आज सवेरे सवेरे भूख लग गई है? नहीं चाची, वो बाबा जी चाय मांग रहे हैं। मैं सदके जाऊं, सरकार ने चाय मांगी है? लेकिन पुत्र अभी तो भैंसों का ताज़ा दूध भी नहीं आया। रात के दूध को मैंने जाग लगा दी थी। अब क्या करूँ? मीदा देख उधर कटोरे में दूध रखा हुआ है कि नहीं। बूढ़ी नौकरानी की आंखें आग सुलगाते हुए उपलों के धुएँ से सुर्ख हो रही थीं। अच्छा मुल्कानी जी, देखती हूँ। वो उठी और कटोरे को देखकर बोली, दूध का एक घूंट भी नहीं है। अच्छा तो फिर मीद के डेरे पर जा और उसे कह कि बुरी भैंस का दूध धोकर अभी लेकर आए। मीदा बाहर को लपकी और मैं वापस होने लगा तो चाची कहने लगी, पुत्र बाबा जी को लस्सी में मक्खन डालकर क्यों नहीं देते? ये लो और सरकार से कहो कि ताज़ा लस्सी पी लें। चाची ने बड़े से प्याले में ताज़ा बनी हुई लस्सी में ताज़ा मक्खन का पेड़ा डालकर मुझे दिया। मैंने मेहमान खाने में पहुंचकर बाबा जी को सूरत हाल बताई तो वो मुस्कुराने लगे। मियाँ, हम ठंडी और बादी अशिया खा ही नहीं सकते। चाय बन जाए तो ले आना। ये सुनकर गाजी भी असरार के पर्दों से बाहर निकल आया और बोला, सरकार अगर इजाज़त हो तो मैं पी लूँ। तू कभी सुधर नहीं सकेगा गाजी। बाबा जी हंस दिए। कभी तू जलेबियाँ खाता है और कभी आइसक्रीम। जिस दिन तू पकड़ा गया उसी दिन पिटेगा। बाबा जी सरकार, आपके होते हुए मुझे कोई फिक्र नहीं है। गाजी ने मेरे हाथ से लस्सी का प्याला लिया और घूंट भरकर बोला, स्वाद आ गया सरकार। शाहिद मियाँ, बाबा जी ने मुझे मुखातिब किया, हम जैसे जन्नात ये छोटी छोटी अय्याशियाँ करते रहते हैं लेकिन हमें इसकी इजाज़त हरगिज़ नहीं है। हमारे लिए तुम्हारी दुनिया की ग़ज़ाएँ जन्नत की ग़ज़ाओं जैसा दर्जा रखती हैं। हमें इनकी इश्तिहा बहुत तंग करती है।
ہائے تمہیں کیا بتاؤں میاں، اللہ نے جب بنو اسرائیل کو من و سلوہ عطا کیا تھا تو اس کی لذت کس درجہ کمال کو پہنچی ہوئی تھی، مگر افسوس اس بدبخت قوم نے اس جنتی غذا کو ٹھکرا دیا۔ ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ جنات بھی من و سلوہ کھاتے تھے۔ وہ بڑے فخر سے ہمیں بتاتے تھے کہ من و سلوہ حاصل کرنے کے لیے وہ کیا کیا طریقے اختیار کرتے تھے۔ میں تمہیں ایک راز کی بات بتا دوں، اس من و سلوہ کی ایک جھلک عربوں کے کھانے میں بھی پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پیغمبر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت اور سرزمین کو من و سلوہ کی لذت سے بھی آشنا کیا تھا۔ کیا تم نے کبھی عربوں کے روایتی کھانے کھائے ہیں؟ میں نے انکار میں سر ہلایا۔ نہیں کھائے ہوں گے، اگر تم کھا بھی لو تو ہضم نہ کر سکو گے۔ تم آج کل کے ان انسانوں میں سے ہو جو خالص غذا نہیں کھا سکتے۔ بابا جی کہہ رہے تھے، یہ چائے جو تم یہاں پیتے ہو اس میں کسی قسم کی لذت نہیں ہے۔ تمہیں کیا بتاؤں، بڑی سرکار میرے پیر و مرشد بتایا کرتے تھے کہ فرعونوں کے محلات میں جو قہوہ پکتا تھا آج کی دنیا میں اس کی لذت سے محروم ہے۔ یہ قہوہ جڑی بوٹیوں کو شہد میں گھول کر پکایا جاتا اور پھر یہ مہمانوں کو پینے کے لیے دیا جاتا تھا۔ فرعون جس پر مہربان ہوتے یہ قہوہ اس کو پلاتے تھے۔ میری بڑی سرکار صاحب ایمان ہونے سے پہلے مشرک تھے اور وہ ایک فرعون زادی کے عشق میں مبتلا ہو کر اس کے محل میں رہتے تھے۔ یہ داستان بڑی رنگین اور دلچسپ ہے میاں، کبھی وقت ملا تو ہم تم کو سنائیں گے۔ تم داستان کو سن کر حیران ہو جاؤ گے، تمہارے لیے یہ داستان بڑی اہم ہوگی۔ زلیخا کی شادی ہو لینے دو، اگر تم نے ہمارے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائی تو ہم تمہیں یہ داستان ضرور سنائیں گے۔ بابا جی کی باتوں میں اس قدر سحر اور اثر تھا کہ میں ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ سرکار، مجھے آپ پر اعتماد ہے اور میں آپ کے اعتماد کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا۔ ٹھیک ہے، پرسوں رات کے بعد ہم تمہیں اپنے پیر و مرشد کی یہ داستان سنائیں گے۔ اب تم جاؤ اور چائے لے آؤ، حمیدہ دودھ لے آیا ہے۔ میں باورچی خانے میں گیا تو واقعی حمیدہ واپس آ چکا تھا۔ چاچی نے مجھے چائے بنا کر دی، میں نے بابا جی کو اپنے ہاتھوں سے چائے پلائی۔ یہ بڑا دلچسپ تجربہ تھا۔ وہ چھوٹی چھوٹی چسکیاں بھرنے لگے۔ تمہاری چاچی اس میں الائچی ڈال دیتی تو زیادہ لطف آتا، بابا جی کہنے لگے۔ بہرحال تازہ اور خالص دودھ میں بنی چائے کا بھی اپنا ہی لطف ہے۔ بابا جی چائے پی چکے تو میں ان سے اجازت لے کر شہر جانے کی تیاری میں مصروف ہو گیا۔ رات تیزی سے گزر رہی تھی، مجھ پر جگ رتے کا ذرا بھی اثر نہیں ہوا تھا۔ اس روز میرا پرچہ بہت اچھا ہوا اور اس روز بہت زیادہ مضطرب بھی تھا۔ رات کو مجھے ٹالی والی سرکار سے ملنا تھا اور اگلے روز زلیخا کی شادی کا بندوبست بھی کرنا تھا۔ شادی میں صرف گھر کے ہی لوگوں نے شریک ہونا تھا۔ میں جب واپس آیا تو بڑے ملک صاحب کو بہت زیادہ غمگین پایا۔ ان کے کاندھے جھکے ہوئے تھے اور وہ ایک دو راتوں میں ہی بوڑھے ہو گئے تھے۔ پتر، تم بھی میری مدد نہیں کر سکے، میں تو تمہیں اپنا ہمدرد سمجھتا تھا۔ چاچا جی کی بات سن کر میں مجرموں کی طرح سر جھکا کر خاموش کھڑا ہو گیا۔ میرا دل چاہا کہ یہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں غرق ہو جاؤں۔ بے کسی سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں منہ موڑ کر بھاگ گیا۔ پتر، کب تک یوں ہی بھاگتے رہو گے؟ مجھے چاچا جی کی آواز سنائی دی۔ میرے پاس ان کی کسی بات کا جواب نہیں تھا۔ میں انہیں کیا بتاتا کہ میں خود کن حالات سے گزر رہا ہوں اور میرے پاس میں تو کچھ بھی نہیں رہا۔ میں ڈیوڑی سے گزر رہا تھا کہ مجھے عقب سے زلیخا کی آواز سنائی دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، اس نے سرخ رنگ کا جوڑا پہنا تھا اور زنان خانے کی دہلیز پر کھڑی تھی۔ شاہد، میرے لیے شہر سے گلاب کے پھول منگوا دینا۔ میں کسی ساکت شے کی طرح اس کو دیکھتا رہ گیا۔ اور یہ پھول کل میری تربت پر ڈال دینا اپنے ہاتھوں سے۔ زلیخا کی بات سن کر میرے اندر ہزاروں کرچیاں ٹوٹ گئیں اور میرے حلق میں پھنس گئیں۔ میرے رگو پے میں زخم بھر گیا۔ کوئی بہت ہی اذیت سے میرے اندر چیخا تھا۔ میں نے اس کی طرف سے رخ موڑ لیا اور ڈیوڑی میں بھاگتا ہوا حویلی سے باہر نکل گیا۔ عقب سے زلیخا کی آواز میرا تعاقب کرتی رہی، شاہد، یہ پھول تم میری تربت پہ ڈال دینا۔ میں حویلی سے بھاگتا ہوا ہانپتا کانپتا قبرستان طرف دوڑتا چلا گیا۔ میرا پورا وجود زخموں سے چور چور تھا، میری سانس بھی اکھڑ چکی تھی۔ میں سیدھا ٹالی والی سرکار کے والد گرامی کی قبر کے پاس جا گرا۔ میرا دل چاہا کہ یہ قبر شک ہو جائے اور میں اس کے اندر دفن ہو جاؤں۔ ابھی تک چاچا جی اور زلیخا کی آوازیں میرا تعاقب کر رہی تھی۔ میں نے شدت سے مغلوب ہو کر اپنے کان بند کر لیے اور زور زور سے چیخنے لگا، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، میں بے بس ہوں، میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے میرے اختیار میں۔ میں روتا جا رہا تھا اور میری چیخوں سے قبرستان کے مردے بھی عاجز آ گئے۔ اسی دوران کسی نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور دہشت زدہ ہو کر نم آنکھوں سے پلٹ کر دیکھنے لگا۔ ٹالی والی سرکار کھڑی تھی، ان کے ہاتھ میں دانوں کی بڑی سی مالا تھی۔ پتر، تم بھول گئے، ہم نے کہا تھا جب دکھ بڑھ جائیں تو اللہ کو یاد کرنا، تمہاری ساری آزمائشیں وہی ذات کامل آسان کر دیتی ہے۔ آؤ میرے ساتھ بیٹھ جاؤ اور اپنے اسم اعظم کو پڑھو، خشوع و خضوع کے ساتھ اپنے قلب کے اندر عشق حقیقی کا چراغ روشن کرو اور اپنی ساری ذہنی قوتیں اس چراغ کی لو پر مرکوز کر دو اور دل و جان سے یکتا ہو کر پڑھو، پھر دیکھنا عبادت اور ریاضت کا اثر۔ آؤ، اچھے مرد
रोते नहीं। मर्द क्यों नहीं रोते सरकार? मर्द तो बहुत रोते हैं सरकार। मैं दुख भरे लहजे के साथ बोला, सरकार जब मर्द आहाजारी करते हैं तो समंदरों और पहाड़ों में ज्वार भाटा उठते हैं, ज़मीन का कलेजा फट जाता है। सरकार जब मर्द रोता है तो आसमान भी उसके साथ रोता है। उस वक्त मर्द बड़ा बेबस होता है सरकार, बड़ा दुखी होता है। हाँ, मगर यही दुख और बेकसी उसे अपने कमज़ोर होने और उस ज़ाते कामिल की तरफ राग़ब करती है। मर्द हमेशा अपनी ताकत के ज़ुल्म में रहता है, मगर जब उसका ज़ुल्म ख़त्म होता है तो वो इश्क़ हकीकी की आगोश में पनाह लेता है। टहली वाली सरकार की बातें मेरे दिल पर असर करने लगीं और मैंने उनकी हदायत पर अपने दिल को ज़िक्र इलाही से मामूर करना शुरू कर दिया। मैं अपने दिल में इश्क़ हकीकी का चिराग रोशन करने लगा। मेरी बातनी दुनिया के गहरे अंधेरों में ज़िक्र इलाही के नूर से स्याही छटने लगी थी और मुझे लगा जैसे मेरे चारों तरफ सवेरा होने लगा है।